मंच पर बैठे हुए पुल निर्माण संघर्ष समिति के तमाम जिम्मेदारान, मोहतरम जनाब अख्तरुल ईमान साहब, रुकन असम्बली वो बिहार के मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर, मोहतरम जनाब आदिल हसन साहब, यूथ मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन बिहार के सदर, मेरे तमाम मजलिस के साथी, रुफ़क़ा, क़ायदीन, मोअज़्ज़िज़ हाज़रीन इकराम, बुज़ुर्गान मिल्लत, अभी आपने जनाब अख्तरुल ईमान और पुल निर्माण संघर्ष समिति के जिम्मेदारों से तफसीली बातचीत सुनी। मैं दोबारा इस बात को दोहराता हूँ कि मजलिस पार्टी पुल निर्माण संघर्ष समिति का जो सबसे बड़ा डिमांड है, उनका मुतालबा है कि महानंदा पर और डोब पर एक पुल को तामीर किया जाए। मैं इसकी तायीद करता हूं और इसीलिए आज हम खुद यहाँ पर आए इस बात को देखने के लिए। और बड़ी अफसोस की बात है कि जहाँ पर देश के प्रधानमंत्री कहते हैं कि भारत एक विश्व गुरु बन चुका है, जहाँ पर बीजेपी वाले इस बात को बार बार जनता के सामने रखते हैं कि हम G20 का इजलास भारत में होने जा रहा है। हम ये पूछना चाह रहे हैं कि सब अगर सच है तो फिर आखिर 2023 में यहाँ की जनता को अपना एक जनाजा ले जाने के लिए कश्ती में क्यों ले जाना पड़ता है? गरीब आवाम को आखिर क्या वजह है कि आज भी यहाँ पर बैठकर लोग कश्ती में बैठकर दूसरी जानिब जाते हैं? आखिर क्यों ब्रिज और पुल तामीर नहीं किया जाता? और तामीर नहीं करने की वजह से जो 15 किलोमीटर का फासला है, गरीब आवाम को 70 किलोमीटर का फासला तय करके किशनगंज जाना पड़ता है। और सही कहा मोहतरम अख्तरुल ईमान साहब ने कि इतना लंबा सफर तय करते करते नहीं मालूम कितने लोगों को तकलीफ पहुंची होगी, नहीं मालूम कितने लोगों को अस्पताल नहीं ले जाने से उनकी बीमारी में इजाफा हो गया होगा, या फिर वो मौत की आगोश में पहुंच चुके होंगे। ये जुल्म है। और जब हम ये देखते हैं और पढ़ते हैं कि नालंदा जिले में नीतीश कुमार ने वहां पर महलात को तामीर कर दिया और सीमांचल की सरजमीन पर जो बुनियादी जरूरत की चीजें हैं वो उसको मुहैया करने में नाकाम साबित हो गए। जब हम ये पढ़ते हैं कि राजगीर में नीतीश कुमार ने कांच का पुल तामीर किया, यहाँ पर सीमांचल की सरजमीन पर 8-8, 9-9 साल से पुल की तामीर रुकी हुई है, या फिर पुल को तामीर नहीं किया जाता। ये कौन सा इंसाफ है कि बिहार के एक हिस्से में तमाम विकास का काम होता है और सीमांचल को हमेशा उससे नाइंसाफी कर दी गई। मैं सीमांचल की जनता को एक पैगाम देना चाहता हूं कि आपके पास विकास इसलिए नहीं हुआ, आपको दबाया और कुचला इसलिए जा रहा है, ये मत समझिए कि मुकद्दर का फैसला है, बल्कि एक मंसूबाबंद साजिश के तौर पर हर वो सियासी लीडर, हर वो राजनेता, हर वो पॉलिटिकल पार्टी जिसको आपने साथ दिया, उन्होंने आपको पिछड़ा रख दिया। बरसों से यहाँ पर नीतीश कुमार मुख्यमंत्री हैं, बीजेपी उनके साथ थी, नरेंद्र मोदी की डबल इंजन, उन्होंने कहा था डबल इंजन उनके साथ था। ये कैसा डबल इंजन है जो एक पुल को तामीर नहीं कर सकता? फिर उसके बाद नीतीश कुमार ने मोदी जी को तलाक तलाक कह दिया और तेजस्वी के पास जाकर कहा कि आओ निकाह कर लेते हैं। उनसे निकाह कर लिया तो नीतीश कुमार ने विधानसभा में खड़े होकर कहा था कि हम मट्ठी में चले जाएंगे मगर मोदी के करीब नहीं जाएंगे। उनको मट्ठी पसंद नहीं आई, मोदी के गोद में बैठकर फिर से चाय पीना शुरू कर दिया और तेजस्वी को कहा तलाक तलाक तलाक। अब मोदी से नाराज हुए तो फिर इधर चले गए। माने नीतीश कुमार
اپنی مرضی کے مطابق، اپنے منشے کے مطابق اور اپنے ذاتی مفادات کے لیے، اپنی ذاتی لالچ کے لیے کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ اور سیمانچل کو آپ دیکھ رہے ہیں کہ سیمانچل ایک فٹ بال بنا ہوا ہے، ایک فٹ بال بنا ہوا ہے، اور جو سیمانچل کے نیتا ہیں جن کو آپ ووٹ ڈال کر ودھائک بناتے ہیں، سانسد بناتے ہیں، جب وہ پٹنہ اور دلی پہنچتے ہیں تو ایسا لگ جاتا ہے کہ ان کی زبانوں کو لخوا ہو جاتا ہے، گونگے ہو جاتے ہیں، اندھے ہو جاتے ہیں۔ جب چناؤ کا معاملہ آتا تو سیمانچل کی تکلیف یاد آتی ہے، اور جب چناؤ جیت جاتے ہیں تو پٹنہ جا کر سیمانچل کو بھول جاتے ہیں۔ میں سیمانچل کی جنتا کو یہ پیغام دینے آیا ہوں کہ کم سے کم اب کی بار آپ ایسے لوگوں کو اپنا ودھائک بنائیے، ایم ایل اے بنائیے، سانسد بنائیے، جب وہ پٹنہ اور دلی پہنچیں گے تب بھی وہ آپ کی تکلیف کو اپنے سینے میں محسوس کر کے اپنی زبانوں سے آپ کے انصاف کی لڑائی کو جاری رکھیں گے۔ یہ آپ کی ذمہ داری ہے، اور یاد رکھیے کہ صرف پل نرمان سنگھرش سمیتی کے لوگ اگر آ کر ہم کو بتا دیں گے ہم ان کے ساتھ آج گھٹنے برابر پانی میں چل کر آئے، اس سے مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ مسئلہ اس وقت ہوگا جب سیمانچل کی جنتا متحدہ طور پر اپنے ہر سیاسی راجنیتا سے کہے گی کہ ووٹ اس کو ملے گا جو سیمانچل سے انصاف کرے گا، تبھی آپ سے انصاف ہوگا۔ ورنہ یاد رکھیے آپ صرف تھالی مارتے رہیں گے، ووٹ ڈالتے رہیں گے، ایک نسل، دو نسل، تین نسل، برسوں گزر چکے ہیں مگر سیمانچل سے انصاف نہیں ہو رہا ہے۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، آپ سے ہم گزارش کر رہے ہیں کہ آپ سنجیدگی کے ساتھ ان ہماری باتوں پر غور کریے۔ ہم سیاست نہیں کرنے آئے ہیں۔ ہم نے جب بہار میں مجلس اتحاد المسلمین کی شروعات کی 2015 اگست میں کشن گنج کے اس میدان میں ہم نے جن سبھا کی تھی، اور جب ہماری جن سبھا ہو رہی تھی تو اس سے ایک دن پہلے اتنی بارش ہوئی کہ پورا میدان کیچڑ بن چکا تھا، مگر اس کے باوجود بھی ہم نے اور آپ نے اس جن سبھا کو ہزاروں کی تعداد میں شرکت کر کے کامیاب کیا۔ میں نے اس وقت بھی کہا تھا اور آج بھی دوہرا رہا ہوں کہ ہم سیمانچل کی لڑائی اس لیے لڑ رہے ہیں کہ صرف ووٹ لے کر جا کر آرام سے ویدھان سبھا یا سنسد میں نہ بیٹھ جائیں۔ ہم سیمانچل کی لڑائی اس لیے لڑ رہے ہیں کیونکہ اس سرزمین پر بسنے والے انسان ہیں، اور ان کو انسانوں کی طرح دیکھنے کی ضرورت ہے، ان کو ووٹ بینک کی طرح دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے، چاہے وہ کسی سمودائے سے ان کا تعلق ہو، کسی مذہب سے ان کا تعلق ہو۔ یہ بہار پردیش کا نہیں بلکہ بھارت کا سب سے پسماندہ اور پچھڑا علاقہ ہے، جس کو تمام راجنیتاؤں نے سیاسی پارٹیوں نظر انداز کر کے رکھ دیا۔ تو مجلس سیمانچل کی لڑائی ہمارے لیے ایک انصاف کی لڑائی ہے، ایک حق کی لڑائی ہے، اور اس میں آپ سے ہم پھر سے اپیل کر رہے ہیں کہ آپ تمام لوگ پہلے بھی ہمارا ساتھ دیے، اب بھی ہمارا ساتھ دیجیے۔ ہم خاموش نہیں بیٹھیں گے اس وقت تک جب تک سیمانچل سے انصاف نہیں ہوگا۔ آپ بتائیے کہ پورنیہ ایئرپورٹ ہے، بھارت کے ہوم منسٹر سیمانچل کو آ کر جھوٹ بول کر چلے جاتے ہیں، وہ ایئرپورٹ آج تک بھی نہیں کھلا۔ امت شاہ نے بول دیا کہ ایئرپورٹ کھل گیا، کہاں کھلا ایئرپورٹ؟ سیمانچل کی جنتا مطالبہ کر رہی ہے کہ پٹنہ ہائی کورٹ کے ایک بینچ کو یہاں پر کھولا جائے، کیونکہ یہاں کی جنتا پورنیہ سے نکل کر 350-400 کلومیٹر کا سفر نہیں کر پاتی۔ جلال گڑھ سے کشن گنج تک نئی ریل کی لائن ڈالنی چاہیے، کوچا دامن میں ایک ریلوے اسٹیشن کھولنا چاہیے۔ آپ بتائیے کہ آلو کی قیمت نہیں ملتی، 3 روپے 4 روپے کلو ملتی ہے۔ مکئی کی ابھی بھی اس کا MSP کا اعلان نہیں کیا گیا ہے، مگر چاہے بی جے پی ہو یا گٹھ بندھن ہو، جب امت شاہ آئے تو کہا کہ بی جے پی کے نیتا کہنا شروع کر دے کہ سیمانچل میں گھسپیٹی گھس رہے ہیں۔ کہاں گھسپیٹی ہے؟ یہ سرزمین تو ہمیشہ ان غیور بھارت کے شہریوں کی رہی ہے جنہیں فخر ہے کہ وہ بھارت کے شہری ہیں۔ دور دور تک کوئی گھسپیٹی نہیں، اگر ہے تو پھر آپ نکال کر پھینکیے، مگر پورے اس علاقے کو بدنام کرنا، یہاں کے لوگوں کو بدنام کرنا، یہ بی جے پی کی سازش رہی ہے۔
गठबंधन का जलसा हुआ, जनसभा हुई, तो सबने मिलकर गाली हमको दी, पेट भर भर कर गाली दी। ऐसा नीतीश कुमार ने, तेजस्वी ने हमको गाली दी, ऐसा लग रहा था कि रात में इनको नींद नहीं आती जब तक ओवैसी को गाली नहीं दे देते। आप गाली दीजिए जरूर, आप गाली दीजिए जरूर, क्योंकि शायद आपकी मानसिकता वही है कि गाली देना आपकी सोच होगी, मगर याद रखिए तुम्हारे गाली देने से सीमांचल की लड़ाई से हम पीछे हटने वाले नहीं हैं। आप जितनी गाली देंगे उतनी शिद्दत से अख्तरुल ईमान आगे बढ़ेगा सीमांचल की जनता के इंसाफ के लिए। आप अंदाजा लगाइए कि गाली पे गाली हमको देते हैं। नीतीश कुमार कहते हैं कि मुसलमान की पार्टी। नीतीश कुमार, ये आपको कैसे मालूम हुआ कि मजलिस मुसलमान की पार्टी है? तो फिर आप क्या कुशवाहों के और कुर्मियों के लीडर हैं? क्योंकि आप खुद वही हैं। मगर मुसलमान की पार्टी नीतीश कुमार, भारत की लोकतंत्र में, अंबेडकर के बना हुए संविधान में मुझे हर कमजोर और मजलूम के लिए लड़ने का हासिल है, चाहे मुसलमान हो, दलित हो, आदिवासी हो, सीमांचल का दबा हुआ और कुचला हुआ इंसान हो। आपके लिए मुझे आपसे सर्टिफिकेट लेने की जरूरत नहीं है। और आपने कई मर्तबा बीजेपी का साथ दिया, बीजेपी को छोड़ा, सर्टिफिकेट आप मत दीजिए, पहले आप बताइए कि आप क्या हैं। आज सब लोग सीमांचल को जब आते हैं तो चुनाव के वक्त आकर बड़े दिल फरेब बातें की जाती हैं, ख्वाब दिखाया जाता है, झूठे ख्वाब दिखाए जाते हैं, मगर नतीजा ही निकलता है कि चुनाव के बाद सब भूल जाते हैं। कहां गया वो तेजस्वी यादव? कहा था उसने कि सीमांचल डेवलपमेंट काउंसिल बनाएंगे। बनाइए सीमांचल डेवलपमेंट काउंसिल, क्यों नहीं बनाते आप? हमने भारत की पार्लियामेंट, लोकसभा में, भारत की सबसे बड़ी पंचायत में हमने प्राइवेट मेंबर बिल बनाकर डाला कि आर्टिकल 371 के तहत हमने इस बात का बिल डाला कि सीमांचल में डेवलपमेंट काउंसिल बनाया जाए, क्योंकि यहाँ के राजनेता बैठकर तय करेंगे कि यहाँ का पैसा कहाँ पर खर्चा किया जाएगा। मगर आप उस पर वादा तो कर दिए, चुनाव में हमको गाली देकर वोट तो ले लिए, मगर आज सीमांचल आपको याद नहीं आता। और फिर अब हम मीडिया के लोग हमसे पूछते हैं कि नीतीश कुमार प्रधानमंत्री बनना चाहते हैं, इस पर आपकी क्या राय है? हम मीडिया के लोगों को ही बता चुके हैं, आपको ही बता रहे हैं। हम भारत के मौजूदा प्रधानमंत्री को बता रहे हैं, वो प्रधानमंत्री जिससे ज्यादा दिल्ली के बादशाह सलामत बनकर बैठी हैं अभी। हम उनको भी बता रहे हैं कि दिल्ली का रास्ता पटना से नहीं जाता, सीमांचल से जाएगा इंशाअल्लाह। आपकी बात, जो सीमांचल से इंसाफ करेगा वो ही दिल्ली तक पहुंचेगा, राज करेगा। अगर कोई समझ रहा है कि पटना से निकलकर चले जाएगा तो पटना से जाओ, मगर तुमको सत्ता नहीं मिलेगी। सीमांचल की जनता से इंसाफ जो करेगा उसी को इख्तिदार पर बैठने का मौका मिलेगा। जो सीमांचल की जनता से इंसाफ नहीं करेगा, जनता उसका साथ नहीं देगी। हम आपसे अपील कर रहे हैं, कितने बरस गुजर चुके हैं, आपको एक फैसला लेने की जरूरत है। हमारा इस्तेसाल को खत्म करिए, आपकी तकलीफ को खत्म करिए, अपने बच्चों के लिए स्कूल, अपनी बेटियों के लिए डिग्री कॉलेज, हमारे किसानों के लिए उनकी जो भी उनको बना रहे हैं, क्रॉप लेकर आ रहे हो, उसका उनको रेट मिले। करप्शन इतना बढ़ चुका है सीमांचल में कि आवास योजना के लिए रेट रख दिया गया, 7,000 रुपये से 12,000 रुपये दो तो आवास योजना में घर मिलेगा। रजिस्ट्री कराओ, बर्थ सर्टिफिकेट, डेथ सर्टिफिकेट के लिए 2,000 रुपये, 3,000 रुपये। ये कब तक करप्शन और भ्रष्टाचार चलेगा? इसीलिए हम आपसे अपील कर रहे हैं कि आपको फैसला लेना है कि अच्छा फैसला लीजिए। मजलिस आपके दरमियान में थी और रहेगी इंशाअल्लाह ताला। ये जो आपकी लड़ाई है, हम आपके साथ हैं। अभी हमारे भाई ने कहा कि बैंक नहीं है, एटीएम नहीं है। कैसे आएगा बैंक? ये बैंक एटीएम उस वक्त आएगा जब आप किसी के वोट बैंक नहीं बनेंगे। आपको आकर बोला जाएगा ओवैसी है, काटने को आया है, मोदी जी आकर बोलेंगे घुसपैठी घुस रहे हैं, और आप लोग उसकी बातों में आ जाते हैं।
جب تک آپ خود فیصلہ نہیں لے لیں گے اس وقت تک آپ کے پاس نہ پل بنے گا نہ یہاں پر زمین جو کٹ جاتی ہے ہزاروں ایکڑ ہر بارش سیلاب آتا ہے. بتائیے بھارت میں کون سی ایسی جگہ ہوگی جہاں پر لوگ 3 مہینے سال میں روڈ پر زندگی گزارتے ہیں. یہ انسان ہے بھائی، کوئی جانور نہیں ہے. مگر کسی کو فکر نہیں ہے، سب سمجھتے ہیں کہ ہاں 3 مہینے رہیں گے اس کے بعد چلے جائیں گے. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، انہی باتوں کا ذکر کرنے کے لیے اختر الایمان اور بہار پردیش نے سیمانچل کے انصاف کے لیے اس یاترا کا آغاز کیا، اور انشاءاللہ تعالی ہماری جدوجہد جاری رہے گی. آپ تمام کا بہت شکریہ کہ آپ آئے، بہت بہت شکریہ. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. سر بھائی نے ابھی یاد دلایا ہم کو، ہم نے یہ فیصلہ لیا ہے کہ اگر ایک ریزنیبل ٹائم میں بھارت سرکار، بھارت کے پردھان منتری شری نریندر مودی اور بہار پردیش کے مکھیہ منتری نتیش کمار اور تیجسوی یادو کی راجد پارٹی سیمانچل میں پلوں کی تعمیر نہیں شروع کرے گی، سیمانچل کی جو زمین کٹتی ہے اس کے روک تھام کے لیے اقدامات نہیں کرے گی، کسانوں کو ان کی محنت کا قیمت نہیں ملے گا، تو پھر مجلس اتحاد المسلمین انشاءاللہ تعالی اپنے تمام مجلس کے اراکین کے ساتھ اور سیمانچل کی جنتا سے اپیل کر کے سیمانچل کی جنتا کے ساتھ نیشنل ہائی وے پہ ہم چکا جام کر دیں گے. ہم جانتے ہیں کہ چکن ہیڈ ہے، چکا جام جب ہوگا اس کی ذمہ داری کیندر سرکار پر ہوگی اور بہار کی نتیش کمار کی سرکار پر ہوگی. آپ ہم کو مجبور مت کرو چکا جام کرنے کے لیے. ہم جو کچھ پوچھ رہے ہیں وہ انسانوں کی ضرورت ہے، وہ سیمانچل کے انصاف کے لیے بہت ضروری ہے. کیا آپ ہمارا ساتھ دیں گے میرے بھائی؟ کیا آپ تمام ساتھ دیں گے ہمارا؟ تو لگائیے نعرہ سیمانچل کی زمین زندہ باد.